जनरल साहब, सोई हुई पाकिस्तानी कौम को आपने जगा दिया है सिर्फ अपनी बेइंसाफियों से। सिर्फ जो आपने जुल्म किए हैं, जो ज्यादतियां की हैं, उसका जवाब देने के लिए लोग अपने घरों से बाहर निकल आए हैं। क्योंकि पहले कोई लीडर नहीं था जिसके पीछे अवाम चलती। अब पाकिस्तानी अवाम को लीडर मिल गया है जिसका नाम है सुहेल खान अफरीदी। वो इंशाल्लाह आपके छक्के छुड़ा देगा, ये मैं आपको बता दूं, क्योंकि आपने बहुत जुल्म कर लिया। इतना जुल्म कि ना आपने किसी की बहन की इज्जत महफूज रखी है, किसी की मां की नहीं रखी, किसी की बेटी की नहीं रखी। तो ये सब जो जुल्म हैं, ये आपके आगे आने वाले हैं। ये आप देखिएगा, ये कैसे आपके आगे आते हैं। कोई भी नहीं बचेगा। औज़ुबिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलामु अलैकुम जिन जान पाकिस्तान जी। गुजारिश है, ओए गोली क्यों चलाई हूं पहले याद आस। गुजारिश है जिन जान पाकिस्तान जी कि ये जो जुल्म का दौर 3 साल सवा 3 साल से चल रहा है, आखिर इसने मिटना था। इसलिए अब इसके मिटने की बारी आ गई है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से अवाम घरों से बाहर निकलेगी और इनको बताएगी कि हमारे राइट्स क्या हैं, हमारे हकूक क्या हैं। अपने हकूक की जंग वो लड़ेंगे। अगर अपने हकूक की जंग लड़ेंगे तो ये घुस जाएंगे उन्हीं जगह पे जहां से ये निकले हैं। क्योंकि जो इन्होंने जुल्म कर दिया है ना, ये ना पाकिस्तान की तारीख में आज तक हुआ है, ना किसी ने किया है। तो जिन जान पाकिस्तान जी, मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने भरपूर तरीके से सुहेल खान अफरीदी का साथ देना है। वो अपनी जान तली पे रख के आ गया है ना बाहर, और जो उसने किया है, सुभान अल्लाह। लाहौर शहर ऐसे बाहर निकला है जैसे निकलने का हक था। उस दिन झंडा भी नजर आया है पीटीआई का, और इमरान खान की तस्वीरें भी नजर आई हैं जिन पर इन्होंने पाबंदी लगाई हुई है। उसकी बहनों से उनको मिलने नहीं देता। कौन है वो? एक कर्नल जो बैठा हुआ, वो किसके कहने पर चल रहा है? मरियम नवाज के कहने पर। उसके पीछे कौन है? आप हैं फील्ड मार्शल साहब। अपनी तरफ से फील्ड मार्शल बने हुए हैं आप। काश के आपको अवाम चाहती कि आप फील्ड मार्शल बनते, आप कोई काम दिखाते, इंडिया में पता चलता कि हाँ भाई कितने हमले किए हैं उन्होंने, कहां कहां बम गिरा कर गए हैं। आपने 6 जहाज गिरा दिए, ठीक है, वो एयरफोर्स ने गिराए हैं, आपने नहीं। आपका क्या कमाल है उसमें? वो तो ज्वाइंट ऑफ चीफ ऑफ स्टाफ एयर मार्शल, उनका कमाल है। ये जहाज उन्होंने गिराए हैं, आपने नहीं। आप तगमा लगवाने के लिए, अपनी पट्टियां बढ़ाने के लिए, अपना स्टार बढ़ाने के लिए आप कूद पड़े हैं बीच में। आपको शर्म आनी चाहिए जनरल साहब। मैं तो आपको शर्म दिलाता रहूंगा इंशाल्लाह, और आपको आएगी, एक वक्त आएगा आप माफिया मांगेंगे अवाम के सामने, गिड़गिड़ा कर रोएंगे कि मुझे अल्लाह के वास्ते माफ कर दो। क्योंकि लोग आपके सामने रोते रहे हैं ना, आपने रुला दिया सबको। 9 मई में जितने आपने पकड़े हैं सबकी चीखें निकलवा दी आपने। 10-10 साल कैद करके लोगों को आपने ये जाहिर किया है कि मुझसे बड़ा जाबर कोई नहीं है। मैं हूं आज का फिरौन, तुम हो आज के फिरौन। अल्लाह ताला तुम्हें गर्क करेगा इंशाल्लाह। मेरी बात याद रखना, तुम बच नहीं सकते। इस्तिस्ना लेने से क्या ख्याल है तुम्हारा? तुम बच जाओगे? सोचो भी ना कि तुम बच जाओगे। ये इस्तिस्ना तुम्हारी मौत है। मैंने पहले दिन कहा था कि इस्तिस्ना इसकी मौत है। अब उलमाए दीन आए हैं ना बीच में, जिन्होंने कहा है कि ये गैर इस्लामी गैर शरई है।
تو جو آپ کے سرکاری ہیں وہ بغیرت کے بچے جو لین سے بیٹھے ہوئے تھے، ان میں سے جو غیرت مند ہیں، جو اللہ کو ماننے والے ہیں، وہ باہر نکل آئے کہ نہیں جناب ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں، اس لیے کہ آپ نے غیر اسلامی غیر شرعی کام کیا ہے۔ آپ کو اس بات کا علم ہے کہ نہیں کہ آپ نے غیر شرعی کام کیا ہے؟ اسلام میں کسی نے نہیں آج تک استثناء لیا، نہ کسی عملیہ نے لیا ہے، نہ کسی پیغمبر نے لیا ہے، نہ کسی رسول نے لیا ہے، نہ کسی صحابی نے لیا ہے، نہ کسی تابعی نے، نہ تبع تابعین نے، نہ کسی محدثین نے۔ یہ آپ نے استثناء لے کر ایک نئی روایت کو جنم دیا ہے، اور یہ آپ دیکھیے گا کہ یہ روایت آپ کے کہاں تک آپ کا پیچھا کرتی ہے۔ انشاءاللہ ان قریب یہ آواز سن لیں گے آپ کہ آپ خود ہی اپنے استثناء میں غرق ہو گئے ہیں، اور انشاءاللہ ہوں گے، کیونکہ غیر اسلامی ہے نا۔ کوئی بھی کام کیا جائے جن جان پاکستان جی غیر اسلامی، اس میں انسان پھنستا ہے، لبیٹ میں آتا ہے۔ استثناء تو مانگا تھا اس نے جس کا نام ہے ابلیس، شیطان، انگلش میں اسے لوسیفر کہتے ہیں۔ تو یہ اس نے استثناء لیا ہوا، اور ایک اس نے لیا، آج تک کسی نے لیا ہی نہیں پوری کائنات میں۔ اوپر سے آپ کہتے ہیں کہ یہ اللہ معاف کرے اللہ کی فوج ہے۔ اللہ کی فوج کے پیسے لے کر آپ نے ان کو بھیج دیا وہاں غزہ میں، جاؤ اسرائیل کی مدد کرو۔ آپ کو شرم نہیں آئی پاکستانی فوج کو بیچتے ہوئے؟ آپ آج تک صرف اور صرف پاکستانی جوانوں کا خون ہی بیچتے رہے ہیں۔ آپ کو شرم آنی چاہیے۔ کب سے لگے ہوئے ہیں آپ دہشت گردوں کو پالنے؟ آپ ہیں دہشت گرد سب سے بڑے، کوئی اور نہیں ہے۔ دہشت گردوں کا کیا کام ہے؟ یہ دہشت گرد آپ ہیں، کیونکہ آپ کو ضرورت ہے دہشت گردوں کی پاکستان میں حکمرانی کرنے کے لیے، باہر کے لوگوں کو بتانے کے لیے کہ جی ہم دہشت گردوں کے خلاف لڑ رہے ہیں۔ یہ حماس والے دہشت گرد ہیں جن کے خلاف آپ 3500 فوج کا دستہ بھیج رہے ہیں۔ شرم و حیا کرو، پیسوں کے بدلے فوج کو بھیج دیا۔ رینٹے فوج ہے، کرائے کی فوج ہے ہماری۔ ان کو واپس بلائیں اگر بھیجا ہے، نہیں بھیجا تو جرت نہ کرنا بھیجنے کی۔ یہ میں تمہیں بتا دوں، یہ تمہاری موت کا سامان بن جائیں گے۔ یہ کیونکہ پاکستانی عوام کسی بھی صورت برداشت نہیں کرے گی کہ وہ جا کر، آج تک غزہ میں آپ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے، بیت المقدس کی مدد کے حفاظت کے لیے، مسجد اقصی کی حفاظت کے لیے تو آپ نے کبھی فوج نہیں بھیجی۔ یہ اسرائیل کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے آپ نے بھیج دیا فوج کو۔ شرم کر رہے کچھ بے حیا آدمی، ایڈی وڈی لعنت کھٹی ہے تو، صرف وہ کچ کوین نے تیرے کو سارے کام کرائے دے۔ ویسی بغیرت دی پتر ہے جہاں حساب ہی کوئی نہیں۔ جو ظلم ہے سارا انہیں کروایا، وہی آرڈر نال گولیاں چلیاں نے، پیچھے وہی سی تے دا پیو سی، انہوں دے پیچھے تسی سو، ورنہ کسی دی کی ضرورت ہے کہ پاکستانی عوام دے اتنے گولی چلا دے؟ کیونکہ تسی بہت زیادہ منظم ہو گئے ہو نا، شیطانی ٹولا۔ اس ویلے مافیا قابض ہے پاکستان تے کوئی گل نہیں کی۔ اس مافیا نو کچلن واسطے سہیل افریدی کلا ہی کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ میرے پاکستان دی حفاظت فرماوے، اللہ تعالیٰ سہیل افریدی دی حفاظت فرماوے۔ جن جان پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان دے چاہن والے زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ السلام علیکم۔